बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। बोल न्यूज़ की खुसूसी नशरियात में मैं सलमान मिर्ज़ा आप सभी को खुश आमदीद कहता हूँ। जनाब, ईद का आज चौथा रोज़ है और कल से फिर गहमा गहमी शुरू हो जाएगी। ईद से पहले हमने देखा था रमज़ान के आखिरी महीने में सुप्रीम कोर्ट में समातें चल रही थी और ईद आ गई थी बीच में, इसलिए समातों में थोड़ा सा तात्तुल आ गया था। जुमेरात को केस की समात का दोबारा से आगाज़ होगा और मामला ये है कि जनाब एक दिन में इंतखाबात होने चाहिए नहीं होने चाहिए, 14 मई को इंतखाबात होंगे या नहीं होंगे। पंजाब और केपी में जो निगरां हुकूमत है उनकी मुद्दत अब खत्म हो चुकी है। सुप्रीम कोर्ट में इंतखाबात के वाले से बड़ी समात जुमेरात को दोबारा होगी और बड़ा सवाल यह है कि निगरां हुकूमतें 90 रोज़ की मुद्दत गुजार चुकी हैं। आइन में क्या कोई ऐसी गुंजाइश मौजूद है कि निगरां हुकूमतों को तौसी दी जा सके? मुद्दत खत्म होने के बाद दोनों हुकूमतों के इक़दामात, इंतजामी फैसलों की कानूनी हैसियत क्या होगी? जनाब, आइन के अंदर ये लिखा हुआ है कि 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात होने चाहिए अगर एक पार्लियामेंट की मुद्दत पूरी हो जाती है। पंजाब की, केपी की अगर पार्लियामेंट की मुद्दत पूरी नहीं हुई है तो जनाब वो असेंबलियां तोड़ दी गई थी, उसके बाद 90 रोज के अंदर इंतखाबात होने चाहिए। आइन के अंदर वाज़ेह तौर पर लिखा है, लेकिन उसके बावजूद सुप्रीम कोर्ट में ये बात गई और सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कहा गया कि जनाब 14 मई को इंतखाबात होंगे, लेकिन उसके बावजूद ना ही पैसे दिए गए, जो 21 अरब रुपए की अमाउंट है वो भी नहीं दी गई हुकूमत की जानिब से। फिर स्टेट बैंक को कहा गया, लेकिन स्टेट बैंक ने भी कहा कि हमें हुकूमत की इजाजत दरकार होगी पैसे देने के लिए। लेकिन ये मामला अब दोबारा से अदालत के अंदर मौजूद है और अदालत ने कहा है कि जनाब जुमेरात को इस केस की समात का आगाज दोबारा होगा। आज हमारे साथ कानूनी माहिर मौजूद होंगे, उनसे जरा मजीद बात करेंगे, उनसे पूछेंगे जनाब कि अब सूरत हाल पंजाब और केपी में जो निगरां हुकूमत है, जो इंटरम हुकूमत कहलाई जाती है, जो केयर टेकर हुकूमत कहलाई जाती है, उसकी मुद्दत की हैसियत क्या रह गई? क्योंकि 90 रोज मुकम्मल हो चुके हैं, 90 रोज के अंदर इंतखाबात नहीं हुए, 21 रोज मजीद दिए जाते हैं और ये कहा जाता है कि जनाब इंतकाल इक्तदार के लिए 21 रोज है, लेकिन 90 रोज के अंदर आपको इंतखाबात करवाने होंगे। मुल्क भर में एक साथ इंतखाबात की दरख्वास्तों पर समाअत अब सुप्रीम कोर्ट में जुमेरात को 27 अप्रैल को होगी। अदालत ने सियासी जमातों को जायजे के लिए बातचीत के लिए 26 अप्रैल को बैठक की और 27 अप्रैल को पेश होने की रिपोर्ट जमा कराई थी और साथ साथ जनाब 14 मई को इंतखाबात कराने का हुक्म बरकरार रखा था। अब जनाब कई सवालात पैदा होते हैं और पहला बुनियादी सवाल तो ये कि पंजाब और केपी में जो हुकूमतें हैं, जिनको निगरां हुकूमत, जिनका काम सिर्फ और सिर्फ इलेक्शंस करवाना होता है, वो इलेक्शंस करवाने के लिए ही आई हुई होती है। क्या उनकी मुद्दत म्याद जब खत्म हो गई है तो उनकी कानूनी और सियासी हैसियत क्या होगी, उनकी आइनी हैसियत क्या होगी? पंजाब केपी निगरां हुकूमत को 90 रोज़ की म्याद खत्म होने पर अब दोनों हुकूमतों की कानूनी और आइनी हैसियत क्या रह गई है? इसके साथ साथ कई सवालात ऐसे भी हैं कि जनाब दोनों हुकूमतों के जो इक़दामात हैं उनको किस तरह से आइनी कवर दिया जाएगा। अच्छा, आरिफ चौधरी साहब ने इस वक्त मुझे ज्वाइन किया, जरा उनसे मजीद बात कर लेते हैं। आरिफ चौधरी साहब, सर अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक, कैसे हैं आप? जी वालेकुम साहब, खैर मुबारक आप। सर ये सवालात काफी ज्यादा हैं, आप क्योंकि माहिर कानून है सर। पहला बुनियादी सवाल तो मेरा सर आपसे ये है कि ये पंजाब और केपी में जो अब निगरां हुकूमत बनाई गई थी और इस मकसद के लिए बनाई गई थी, निगरां हुकूमत का सिर्फ एक ही मकसद होता है, इलेक्शंस करवाना। अब वो सर इलेक्शंस तो अभी हुए नहीं, होते हुए नजर भी पता नहीं आ रहा है नहीं आ रहा है कुछ इस हवाले से, लेकिन सर ये 90 रोज मुकम्मल हो चुके हैं, इनकी आईनी हैसियत क्या है अब? और शुक्रिया, इनकी आईनी हैसियत बिल्कुल कोई नहीं है। ये एब्सोल्युटली यूजर्पर और गैर आईनी होते हैं कि कोई इनका हुक्म जो है वो कानून की नजर में कोई उसकी हैसियत नहीं है। मतलब ये बिल्कुल इसी तरह ही है कि कोई भी गासिब जाके कहीं कब्जा करके बैठ जाए और वो कहे कि जी मैं आपका हुक्मरान हूँ, तो उसका कोई कदम जो है वो आइन और कानून के मुताबिक तो बिल्कुल नहीं होगा, और बल्कि जो भी वो काम करेंगे वो काबिल मुआखजा होगा। कोई भी उनकी हैसियत नहीं है, एब्सोल्युटली इमोरल, एब्सोल्युटली इल्लीगल, अनकॉन्स्टिट्यूशनल। सर आइन के अंदर कोई ऐसी गुंजाइश मौजूद है कि ये जो निगरां हुकूमत आती है, इंटरम हुकूमत आती है, केयर टेकर आप हुकूमत कह सकते हैं, इनकी मुद्दत जो ये हुकूमत है इसको तौसी दी जा सके? हमने देखा बेनज़ीर भुट्टो शहीद जब वाला वाकया हुआ था 2008 में भी थोड़ा सा आगे बढ़ाया गया था, लेकिन उसको आइनी कवर दिया गया था। 2008 के अंदर जब पार्लियामेंट बनी थी तो उसको आइनी कवर दिया गया। इस तरह दिया जाता है कि अगर आप इलेक्शन की डेट अनाउंस करते हैं कि जी तारीख तक है और फिर वो बाज़ाब्ता उसका ऐलान कर दिया जाए, और उसके लिए भी आपको अदालत से रजू करना पड़ता है कि ये सिचुएशन है और इसमें इलेक्शन जो है हम आगे जा रहा है, क्योंकि अदरवाइज आइन में कोई उनकी गुंजाइश है नहीं। चूंकि आप समझते हैं कि 14 मई की डेट खुद सुप्रीम कोर्ट की जानिब से, अदालत का जिक्र आपने किया, तो सुप्रीम कोर्ट की जानिब से दी गई, तो 14 मई तक ये काम कर सकते हैं। 14 मई तक तो वो काम कर सकते, और उसके बाद फिर उनकी हैसियत नहीं रहेगी।
اس کے بعد ان کی حیثیت نہیں رہے گی. ٹھیک ہے سر، اگر 14 مئی کو بھی لیٹ سپوز، میں ایک سچویشن آپ کے سامنے رکھتا ہوں، لیٹ سپوز کے انتخابات میں لیت و لال کا مظاہرہ کیا جاتا ہے، نہیں کرواتے ہیں اگر الیکشنز لیٹ سپوز، تو اس کے بعد سر ان کے جتنے بھی قانونی اقدامات ہیں جس کو باقاعدہ بیوروکریسی کو احکامات جاری کیے جاتے ہیں، ٹرانسفر پوسٹنگ ہے، 10 قسم کے معاملات ہوتے ہیں، ان کو کیسے چیلنج کیا جائے گا؟ ان کو چیلنج عدالتوں میں کیا جائے گا، ہائی کورٹ میں کیا جائے گا. ان کی اپائنٹمنٹ کو، ان کی کوئی بھی قدم، بجٹ، کوئی بھی جو قدم اٹھائیں گے اس کو اسی ٹچ سٹون پہ، کانسٹیٹیوشن کے ٹچ سٹون پہ اسے کر دیا جائے گا، چیلنج کر دیا گا عدالتوں میں، ہائی کورٹ میں. بالکل سیٹسفائیڈ ہوں گے تو سارے. ٹھیک ہے. اچھا سر، 27 تاریخ کو اب دوبارہ اس کیس کی سماعت ہوگی عید کی چھٹیوں کے بعد سر، تو سر آپ کو کیا لگتا ہے اب جب یہ سماعت ہونے جا رہی ہے اس میں کیا چیدہ چیزیں ہوں گے؟ کیونکہ سپریم کورٹ کے جو ریمارکس، معاملے کو بڑا جلدی دیکھنا ہے، پیسوں کا معاملہ تھا، سپریم کورٹ کے واضح احکامات تھے، لیکن اس کے باوجود اسٹیٹ بینک نے پیسے جاری نہیں کیے تھے، اتنی بڑی اماؤنٹ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے لیت و لال کا مظاہرہ کیا. آپ کو کیا لگتا ہے 27 کو کوئی بڑا آرڈر آ سکتا ہے؟ 27 کو بڑا آرڈر اگر نہیں آئے گا تو سمجھے کہ پاکستان کے لیے بڑی بدقسمتی ہوگی، کیونکہ اس کے بعد تو پھر یہ سمجھے کہ عدالتوں کا احترام ختم ہو گیا. کیونکہ اس میں ایک بڑی بات کلیئر ہے کہ یہ ابھی ان دنوں میں جو کچھ کہا گیا ہے وہ اتنا زیادہ قابل مواخذہ ہے کہ سپریم کورٹ کے اس بینچ کے بارے میں، خاص طور پہ چیف جسٹس صاحب کے بارے میں اس طرح کے الفاظ استعمال کیے گئے ہیں کہ یہ ساز کا فیصلہ ہے، یہ ساز سے کروایا ہے، پاک کیا ہے. یعنی اور پھر جو فضل الرحمان نے کہا کہ جناب یہ ہم افراد، 2 افراد کی بات کو نہیں مانتے، پنچایت کہہ دیا سر انہوں نے، اس سے بڑی بات اور کیا ہوگی؟ تو اس کے بعد تو میں سمجھتا ہوں کہ سیدھی بات یہی ہے کہ انہیں طلب کیا جائے تو انہیں عدالت پہ، اور انہیں سزا دی جائے، انہیں پوچھا جائے کہ آپ الیکشن، سیدھی بات پوچھی جائے کہ جی آپ بتائیں کہ آپ اب راستے میں کیا رکاوٹ ہے، آپ کیوں نہیں یہ کر رہے. اور جو اگر وہ سامنے آ کے کہہ دیتے ہیں کہ جی نہیں ہم الیکشن نہیں کروا سکتے، نہیں کروانا چاہتے، تو اس کے بعد تو پھر انہیں شو کا نوٹس دے کے عارف صاحب اب اور کس طرح سے مزید وہ کہیں گے؟ انہوں نے کہہ دیا ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، انہوں نے کہا ہمارے پاس سیکیورٹی کے مسائل ہیں، پھر انہوں نے یہ بات بول دی الیکشنز ہوں گے، ایک ہی دن ہوں گے، لیکن 14 مئی کو نہیں ہوں گے، اور کیا رہتا ہے؟ نہیں، یہ ان کا کہنا جو ہے نا، دیکھیے آئین کی نظر میں اس کی کوئی حیثیت نہیں، قانون کی نظر میں بنیادی طور پر سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے وہ وہی قانون ہے. سپریم کورٹ کا حکم جو ہے اس کو ماننا ہر ایک پر لازم ہے، چاہے وہ پاکستان کا ایک پی این ہو یا وہ پاکستان کا چیف آف آرمی اسٹاف ہو. یعنی ٹھیک ہے جناب، اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو لائک پر کلک ضرور کیجیے گا. ہوائے نفس کی ہے حکمرانی، لٹیرا کر رہا ہے پاسبانی. بول نیوز کے مارکیٹنگ ہیڈ آکاش رام تاحال لاپتہ، تفتیشی ادارے جواب دینے سے قاصر. اہل خانہ پریشان، بیٹے کی جدائی میں ماں غم سے نڈھال. جو بچو ہندو ہوا پر آئے تھے جو کو آنے پاکستانی، مجھے مہربانی کرے پنجو آکاش واپس کہو. حکومت سے بے قصور اور محب وطن بیٹے کی بازیابی کے لیے فریاد. آکاش رام کے اغوا کے خلاف اہل خانہ کی جانب سے سپریم کورٹ میں درخواست دائر. سپریم کورٹ کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال سے آکاش رام کے اہل خانہ کی جلد سماعت کی استدعا. مشکل کی اس گھڑی میں عالمی میڈیا نے بھی اٹھائی آواز. CNN، آج تک، انڈیا ٹوڈے، ٹائمز ناؤ سمیت عالمی میڈیا نے آکاش رام کے اغوا کے خلاف دیا بول کا ساتھ. اف کیا ظلم ہے، بول انصاف کا منتظر. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.